अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं अपने चैनल फ़ज़ाइल अमाल और सदक़ात के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप तक की जितनी भी वीडियो आई होगी आपको पसंद होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हैं तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन को दबाना मत भूलें ताकि आपको मेरी हर नई वीडियो के मुतालिक नोटिफिकेशन फ्राहम हो सके और आप उन वीडियो से इस्तिफादा हासिल कर सकें। जी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने विसाल के वक्त ख़ास तौर पर नमाज की वसीयत फरमाई और उसके एहतमाम की ताकीद फरमाई। मुतअद्दिद अहादीस में इरशाद है कि इत्तकुल्लाह फिस सलात, के नमाज के बारे में अल्लाह ताला से डरो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं कि तमाम अमाल में मुझे नमाज सबसे ज़्यादा महबूब है। एक सहाबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि मैं एक रात मस्जिद नबवी पर गुजरा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे। मुझे भी शौक़ हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नियत बांध ली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरत बकरा पढ़ रहे थे। मैंने ख्याल किया कि 100 आयतों पर रुकू कर देंगे, मगर जब वो गुजर गई और रुकू ना किया तो मैंने सोचा कि 200 पर रुकू करेंगे, मगर वहाँ भी कुछ ऐसा ना हुआ तो मुझे ख्याल हुआ कि सूरत के ख़त्म ही पर करेंगे। जब सूरत ख़त्म हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मरतबा अल्लाहुम्मा लकल हम्दु अल्लाहुम्मा लकल हम्दु पढ़ा और सूरत आले इमरान शुरू कर दी। मैं सोच में पड़ गया कि आखिर मैंने ख्याल किया आखिर इसके ख़त्म पर तो रुकू करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको ख़त्म फरमाया और 3 मरतबा अल्लाहुम्मा लकल हम्दु पढ़ा और सूरत माइदा शुरू कर दी। इसको ख़त्म करके रुकू किया और रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ते रहे और उसके साथ कुछ और भी पढ़ते रहे जो समझ में ना आया। उसके बाद इस तरह सजदे में सुबहान रब्बियल आला भी पढ़ते रहे और उसके साथ कुछ और भी पढ़ते रहे। उसके बाद दूसरी रकात सूरत अनाम शुरू की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ने की हिम्मत ना कर सका, मजबूर होकर चला। पहली रकात में तकरीबन 5-6 पारे हुए और फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुदा करके पढ़ते रहे। ऐसी सूरत में कितनी नबी रकात हुई होगी। इन्हीं वजह से आपके पाँव पर नमाज पढ़ते पढ़ते बरहम आ जाता था, मगर जिस चीज़ की लज्जत दिल में उतर आए उसमें मुशक्क़त और दुश्वारी क्या। ऐसी सूरत में क्या कहना। 100 बरस की उम्र में अबू इसहाक सभी मशहूर हदीस मुहद्दिस हैं। 100 बरस की उम्र में इंतकाल फरमाया। सिर्फ 2 सूरतें सूरत बकरा और सूरत आले इमरान पढ़ी जाती हैं, ज़्यादा नहीं पढ़ा जाता। ये 2 सूरतें भी पौने 4 पारों की हैं। मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह बिन समाक फरमाते हैं, कुफा में मेरा एक पड़ोसी था। उसके एक लड़का था जो दिन को हमेशा रोज़ा रखता और रात भर नमाज में शौकिया अशार पढ़ता। वो सूख ऐसा हो गया कि सिर्फ हड्डी और चमड़ा रह गया। उसके वालिद ने मुझसे कहा, तुम इसको ज़रा समझाओ। मैं एक मरतबा अपने दरवाजे पर बैठा था, वो सामने से गुजरा। मैंने उसे बुलाया, सलाम करके बैठ गया। मैंने कहना शुरू कर दिया कि वो कहने लगा, चचा आप मेहनत में कमी का मशवरा दें, चचा आप मेहनत में कमी का मशवरा दें। चनाचा महल्ले के चंद लड़कों के साथ ये तय पाया, देखे कौन शख्स इबादत में ज़्यादा कोशिश करे। उन्होंने कोशिश और मेहनत की और अल्लाह ताला की तरफ बुला लिए गए। जब वो बुलाते गए तो बड़ी खुशी और सरवर के साथ गए। उनमें से मेरे सिवा कोई बाकी ना रहा। मेरा अमल दिन में 2 बार उन पर ज़ाहिर होता होगा। जब इसमें कोताही पाएंगे, चचा जान इन जवानों ने बड़े बड़े मुजाहिदे किए। इनकी मेहनत और मुजाहिदे बयान करने लगा, जिनको सुनकर हम लोग हैरान रह गए। इसके बाद वो लड़का उठकर चला गया। तीसरे दिन हमने सुना कि वो भी रुखसत हो गया। रहमतुल्लाह रहमा।
اب بھی اس کے گئے گزرے زمانے میں اللہ کے بندے ایسے جاتے جو رات کا اکثر حصہ نماز میں گزار دیتے اور دن میں دین کے دوسرے کاموں میں تبلیغ کرنے میں گزار دیتے۔ ایک خلیفہ مولانا عبد الواحد لاہوری نے ایک دن ارشاد فرمایا کہ جنت میں نماز نہ ہوگی۔ کسی نے عرض کیا جنت میں نماز کیوں ہو؟ وہ تو اعمال کی بدلے کی جگہ ہے نہ کہ عمل کی۔ اس پر ایک آہ کھینچی اور رونے لگے۔ فرمایا بغیر نماز کے جنت میں کیوں کر گزرے گی؟ ایسے ہی لوگوں سے دنیا قائم ہے، زندگی کو وصول کرنے والی حقیقت۔ یہی مبارک ہستیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے لطفوں اور اپنے رحمت کے پر مٹنے والوں کے طفیل اس دنیا کو قائم اور نوازے۔ اس کے لطف و عام سے کیا بعید۔ ایک لطف کے ساتھ اس کو ختم کرتا ہوں کہ حافظ ابن حجر نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے دنیا میں 3 چیزیں بہت محبوب ہیں: خوشبو، عورتیں اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چند صحابہ تشریف فرما تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا آپ نے سچ فرمایا، مجھے 3 چیزیں محبوب ہیں: آپ کے چہرے کا دیکھنا، اپنے مال کو آپ پر خرچ کرنا اور میری بیٹی آپ کے نکاح میں۔ حضرت عمر نے فرمایا سچ فرمایا، مجھے بھی 3 چیزیں محبوب ہیں: امر بالمعروف نہی عن المنکر، اچھے کاموں کا حکم دینا اور برے باتوں سے روکنا اور پرانا کپڑا پہننا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آپ نے سچ کہا، مجھے بھی 3 چیزیں محبوب ہیں کہ بھوکھوں کو کھانا کھلانا، ننگوں کو کپڑا پہنانا اور قرآن پاک کی تلاوت کرنا۔ حضرت علی نے ارشاد فرمایا کہ آپ نے بھی سچ فرمایا، مجھے بھی 3 چیزیں پسند ہیں: مہمان کی خدمت کرنا، گرمی میں روزے رکھنا اور دشمن پر تلوار اٹھانا۔ اتنے میں جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور عرض کیا مجھے حق تعالیٰ نے بھیجا ہے، اور فرمایا اگر میں یعنی جبرائیل دنیا والوں میں ہوتا تو بتاؤ مجھے کیا پسند ہوتا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا بتاؤ۔ عرض کیا بھولے ہوا کو راستہ بتانا، غریب عبادت کرنے والوں سے محبت کرنا اور عیالدار مفلسوں کی مدد کرنا۔ حق تعالیٰ کو بندوں کی 3 چیزیں پسند ہیں: اللہ کی راہ میں طاقت کے مطابق خرچ کرنا اور مال سے ہو یا جان سے، اور گناہ پر شرمندہ ہونا اور صبر کرنا۔ حافظ ابن قیم تحریر فرماتے ہیں کہ نماز روزی کو کھینچنے والی ہے، صحت کی محافظ ہے، بیماریوں کو رفع کرنے والی ہے، دل کو توقعات پہنچانے والی ہے، چہرے کو خوبصورت اور منور بنانے والی ہے اور عذاب میں نشاط پیدا کرنے والی ہے، کاہلی کو دور کرنے والی ہے، روح کی غذا ہے اور دل کو منور کرتی ہے، اللہ کے انعام کی محافظ ہے اور عذاب الہی سے حفاظت کا سبب ہے، شیاطین کو دور کرتی ہے اور رحمان کا قرب پیدا کرتی ہے، غرض روح اور بدن کی صحت میں حفاظت کرتی ہے۔ دونوں چیزوں میں اس کی عجیب تاثیر ہے۔ دنیا اور آخرت کی مضرتوں کی دور میں کرنے میں، دونوں جہاں کے منافع پیدا کرنے میں اس کو بہت خصوصیت ہے۔ دیکھا آپ نے نماز کی کتنی فضیلت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق دے۔ آپ سب کی دعا کو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا چینل پسند آیا ہوگا، آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔